अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू जोर का जोड़। आई होप आप खैरियत से होंगे और भरपूर एंजॉय किया होगा आपने फाइनल, बिकॉज दिस फाइनल वाज एपिक एंड अमेजिंग। यानी जो जबरदस्त परफॉर्मेंस हुई दोनों टीम्स की तरफ से, वी वर एक्सपेक्टिंग सच काइंड ऑफ फाइट बैक। जो टग ऑफ वॉर चली है भरपूर, दिस फाइनल वाज, वही कहते हैं ना, लास्ट बॉल फिनिश, यानी आखिरी बॉल तक सब कुछ हो सकता था। सुपर ओवर भी हो सकता था, तो जीत भी सकती थी एक दूसरी टीम, या जो रिजल्ट आया वो रिजल्ट हो सकता है। तो बात करेंगे इस फाइनल के हवाले से। इवेंचुअली लाहौर कलंदर्स इज द चैंपियन ऑफ PSL सीजन 8, सो वील टॉक अबाउट इट। मैं हूं सवेरा पाशा और मेरे साथ मौजूद हैं अदील अजहर। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग आप सबको। यस, एक एक्साइटिंग टूर्नामेंट का इससे ज़्यादा फिटिंग इख्तिताम नहीं हो सकता था। पाकिस्तान सुपर लीग 8 बहुत ही खूबसूरत यादों के साथ, बहुत सारी एक्साइटमेंट के साथ ख़त्म हो गया है। एंड इट्स द टाइम नाउ व्हेन द विड्रॉल स्टार्ट्स। और ज़ाहिर है जब टूर्नामेंट ऐसा होगा तो उसका विड्रॉल कितना शदीद होगा। नेचुरली हमारे आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे अबाउट द फाइनल एंड वी विल रिव्यू दिस एंटायर टूर्नामेंट एज वेल। इसके अलावा कुछ बहुत ही स्पेशल गेस्ट भी हमारे साथ सवेरा आज होने वाले हैं, जो हम आपको अभी नहीं बता रहे। सो दोज आर सीक्रेट्स, लेट्स कीप इट फॉर नाउ। लेकिन फॉर नाउ अपने प्रोग्राम में हम खुशामदीद इरम को भी करते हैं। लाहौर स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम इरम, हाउ आर यू डूइंग एंड कांग्रेचुलेशंस टू यू, योर टीम वन। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो आपको वेलकम बैक। थैंक यू। लाहौर कलंदर सबकी टीम है, पूरे पाकिस्तान की टीम है। हाय हाय। और एक बहुत ही अच्छा मैच देखने को मिला और कह लें कि इन द एंड जो है वो पाकिस्तान जीता है। मगर कुछ हो ना हो इरम, आपने साथ नहीं छोड़ा लाहौर का। और बिल्कुल जी, और जो कमाल लाहौर ने किया, यानी when PSL 8 started off, they won against Multan by 1 run and now ending it off final में फिर मुल्तान और फिर 1 रन से जीत। यानी what 180 would I say or 360 would I say? पूरा लूप हो गया। So 360, what a 360 degree turn around and a brilliant performance। मतलब सेम वही सब कुछ था। कि ज़मान और खुशदिल थे तब भी, और कल भी ज़मान और खुशदिल आमने सामने थे। इसी तरह हुआ। यही खुशदिल क्या सोच रहा होगा? खुशदिल, जस्ट इमेजिन, मुझे आखिरी बॉल आई थी सवेरा एंड आई वाज थिंकिंग कि खुशदिल के लिए व्हाट एन अपॉर्चुनिटी टू बिकम अ हीरो। याद रहे लास्ट टाइम खुशदिल जब PSL खत्म हुआ था, ही वाज लिटरली ऑन अ हाई और उस वक्त पाकिस्तान टीम में भी जगह बना रहे थे। ही वाज प्लेइंग, और जाहिर है फिर उसके पिछला 1 साल तो उसके बाद उनके लिए इतना अच्छा नहीं रहा। वी कैन डिबेट अबाउट दैट। लेकिन अगर जस्ट इमेजिन कि वो जो 2 रन्स बने थे वो 3 रन्स ही बन जाते हैं और ये मैच सुपर ओवर में चला जाता। व्हाट अ टर्न अराउंड दिस कुड हैव बीन फॉर खुशदिल शाह। तो चलें जी, आज तफसील से एज आई सेड हम प्रोग्राम में इसके हवाले से बात करने वाले हैं। शाहीन शाह अफरीदी अवार्ड, कहते हैं ना, येस्टरडे एक मौके पे ऐसा लग रहा था सवेरा कि जिस वक्त फ़खर बैटिंग कर रहे थे और फ़खर अनकैरेक्टरिस्टिकली स्लो बैटिंग कर रहे थे, उस वक्त लग रहा था कि शायद ये विकेट जो है ये स्लो पेस वाली विकेट होगी, 160-65 रन 70 रन यहाँ कंपेरेटिव होगा। और शाहीन शाह अफरीदी केम एंड ही चेंज द एंटायर कॉम्प्लेक्शन ऑफ दिस गेम। और मुझे हमारा वो बार डिस्कशन याद आ रहा था जो हमने लाला के साथ किया था। एंड आई एम प्रीटी श्योर हाउ हैप्पी लाला वुड बी, क्योंकि उस वक्त तो वो कह रहे थे कि यार अप्रिशिएट तो करो, कम से कम एफर्ट तो किया उसने यार। लेकिन अमेजिंग मैच, अमेजिंग मैच। नहीं, वो आज ही मैं जो है वो सुन रही थी कि शुएब अख्तर जो है वो लाला को कह रहे थे कि हाँ जी दामाद जीत गया है, अब आपकी बारी है, प्रेशर बढ़ गया आपके ऊपर, बिकॉज ऑब्वियसली दे आर इन द टूर्नामेंट। बट इरम, मतलब वंडरफुल ऑलराउंड परफॉर्मेंस। जिस तरह शाहीन शाह अफरीदी ने बैटिंग की, लग ऐसा रहा है कि लाला की सोबत में ज्यादा रहने लगे। जी बिल्कुल, उनके दामाद भी बन चुके हैं अब तो कह लें कि थोड़ा असर तो आएगा ही। लेकिन नहीं जी, बिल्कुल शाहीन ने जिस तरह ख़ुद को बैक किया है और जहाँ पे टीम को ज़रूरत थी, जिस तरह उसने कह लें कि वो आया है ग्राउंड में, उसने डेविड ने आना था। और मैंने उसका इंटरव्यू सुना, वो बता रहा था कि मैंने एक लेग गार्ड पहना और दूसरा नहीं पहना हुआ था, मैंने तभी आवाज़ लगा दी कि मैं जाऊँगा अंदर। तो बिल्कुल ये अच्छा भी डिसीजन था, क्योंकि खुशदिल शाह भी था सामने लगा हुआ था और शाहीन लेफ्टी भी है, क्योंकि सिकंदर भी आउट हो चुका था, एहसन भी आउट हो चुका था। तो मुझे लगता है कि उस वक्त लाहौर पे काफ़ी प्रेशर था, जिस वक्त ये बहुत ज़्यादा एक बिग डिसीजन था जो कि शाहीन ने लिया, और उस चीज़ का कह लें कि उनको इनाम भी मिला। चलो जी, ऐसा करते हैं कि मैच समरी पे हम नज़र डाल लेते हैं। सो वन फाइनल टाइम हम जो है ज़रा फाइनल की मैच जो है वो नजर डालते हैं। याद रहे जी, टॉस जीता था लाहौर ने एंड दे डिसाइडेड टू बैट फर्स्ट, और पहले बैटिंग करते हुए उन्होंने 200 रन बनाए,
6 विकेटों के नुकसान पे। एंड अब्दुल्ला शफीक, वाओ, आई मीन सीरियसली ये सारी बातें आज हम करेंगे बिकॉज अब्दुल्ला शफीक के लिए बहुत कमाल टूर्नामेंट रहा। आई एम प्रीटी श्योर मेरी गैर मौजूदगी में भी ये बातें होंगी। 40 गेंदों पे 65 रन उन्होंने बनाए, 8 चौके और 2 छक्के, और एक ऐसे मौके पे जहां पे लाहौर कलंदर्स को स्टेबिलिटी चाहिए थी बिकॉज लग ये रहा था दैट द व्हील्स वर कमिंग ऑफ देयर इनिंग। वहां पे अब्दुल्ला शफीक रेजोल्यूट, स्ट्रॉन्ग लाइक अ रॉक, और डाउन द ऑर्डर आगे शाहीन शाह अफरीदी 15 गेंदों पे 44 रन बनाए। उन्होंने एक्चुअली केम वेरी क्लोज टू स्कोरिंग द फास्टेस्ट 50 ऑफ पाकिस्तान सुपर लीग। मेरे ख्याल से वो कह रही थी आप लाला की सोबत का असर, मुझे तो ये किसी की फरमाइश का असर जो है ना वो ज़्यादा लग रहा है। ये हम लाला से पूछेंगे कि कितने बड़े आफरीदी हो, ज़रा बन के तो दिखाओ। कमाल इनिंग जी, 5 छक्के और 2 चौके इसमें शामिल थे। अगर हम बॉलिंग के हवाले से बात करें तो वेल उसामा मीर फाइनली, आई मीन टूर्नामेंट में लगा था कि थोड़ा सा उनकी फॉर्म ऑफ हुई है, बट बाय द एंड ही वाज बैक इन द फॉर्म। 3 खिलाड़ियों ने आउट किया, 24 रन देके। अनवर अली प्रूव टू बी एक्सपेंसिव, उन्होंने 46 रन देके एक खिलाड़ी को आउट किया, और खुशदिल शाह को भी एक विकेट मिली। बट अब्बास आफरीदी द हाईएस्ट विकेट टेकर ऑफ द टूर्नामेंट वेंट विकेटलेस। जवाब में अगर हम बात करें तो मुल्तान सुल्तान की जानिब से हाईएस्ट रन गेटर रहे रायली रूसो, और जिस वक्त रूसो बैटिंग कर रहे थे उस वक्त लग यही रहा था कि वो ये टूर्नामेंट जीतने में कामयाब हो जाएंगे, फाइनल जीतने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनका साथ जो है वो ज़्यादा उनको मिल नहीं पाया। रिजवान टॉप ऑफ द ऑर्डर थे, प्लेयर्स डिड कम एंड चिप इन, लेकिन जिसे कहना चाहिए कि कोई खड़ा होकर खुशदिल शाह सिंस ही हैड स्पेंड सम टाइम शुड हैव फिनिश्ड दिस गेम ऑफ, लेकिन 18 गेंदों पे 44 रन एक मुश्किल सिनेरियो बन जाता है। अगर हम बॉलिंग के हवाले से बात करें, शाहीन शाह अफरीदी अगेन 4 विकेटें लेने में वो कामयाब हुए। उन्होंने इवन दो ही प्रूव टू बी एक्सपेंसिव बिकॉज शुरू में ही गेव अ लॉट ऑफ रन। इसके अलावा राशिद खान ने 2 खिलाड़ी आउट किए 26 रन दे के। सो इवेंचुअली 1 रन से मैच जीतने में कामयाब हुई लाहौर कलंदर्स। एग्जैक्टली द डिफरेंस जो कि इस टूर्नामेंट का आगाज पहला मैच मुल्तान में हुआ था। व्हाट एन अमेजिंग सिमेट्री दिस इज। और सवेरा एक और बात जो इसमें हुई वो ये हुई कि कभी कभार ऐसा होता है कि पॉइंट्स टेबल होते हैं, पूरा एक टूर्नामेंट चलता है, कोई 2 टीमें टॉप पर आती हैं, आखिर में एक टीम नंबर 4 पर होती है जो कि भड़ोम सेमीफाइनल में क्वार्टर फाइनल हराते फाइनल में पहुंच के टूर्नामेंट जीत जाती है। आई थिंक द बेस्ट थिंग अबाउट दिस टूर्नामेंट जो हमें लगी वो यही था कि आपके 2 टॉप टीमें जो हैं after all the everything they went on to play the final, all the churning, exactly वो फाइनल में खेले, और उन्होंने आई थिंक से कहना चाहिए ना एब्सोल्यूट पैसा वसूल जो है वो लोगों ने ये मैच देखा, जो कि लाहौर का क्राउड जो कदाफी स्टेडियम में मौजूद होगा, आई थिंक दे आर गोना रिमेंबर दिस फॉर इयर्स नाउ। डेफिनेटली, मतलब जिस तरह का वो मैच था, मतलब मैं अभी भी ऑनेस्टली व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट इट इज अ गूज बम मोमेंट बिकॉज कल देखते हुए और कल जितना शोर कल घर में यूजुअली हम लोगों ने मचाया है, मतलब माय किड्स वर अवेक एंड वी हैड अ बॉल काइंड ऑफ अ मोमेंट बिकॉज ऐसा लग रहा था जैसे वर्ल्ड कप हो। बिकॉज पता नहीं क्यों एक टिल्ट जो है वो लाहौर कलंदर्स की तरह सबका रहता है बिकॉज वी हैव सीन द स्ट्रगल दे हैव गॉन, राइट, वी हैव सीन देम प्लेइंग शुरू के 4 साल जिस तरह जितनी हुई लाहौर कलंदर्स के साथ, एंड आफ्टर दैट आगे के अगले ये जो 4 साल हैं जिसमें से 3 दफा they've finished at the final stage और 2 दफा आप चैंपियन बने, the first team to be a champion to defend their title, ये पहली दफा PSL की हिस्ट्री में हुआ है। सो मतलब जितने भी कॉम्प्लीमेंट्स दिए जाएं लाहौर कलंदर को, मुझे लगता है इरम कम है। जी बिल्कुल, जिस तरह हमने पूरे इस कह लें हमारा जो प्रोग्राम था इसमें हमने लाहौर कलंदर की काफ़ी बात की है, और इस चीज़ पे हमने उनका PDP प्रोग्राम की जितनी बात किया, और मुझे लगता है कि उनकी मेहनत है और उनका बर्दाश्त है, और कहते हैं ना कि सब्र का फल मीठा होता है, तो ये वही लाहौर कलंदर के साथ हो रहा है। दैट्स इट। सवेरा एंड इरम, मैं कल रोड पे था जिस वक्त ये फाइनल मैच चल रहा था, और तकरीबन थैंक्स टू द कनेक्टिविटी इन पाकिस्तान नाउ एंड थैंक्स टू ऑल दोज एप्लीकेशंस जिनमें ये ट्रांसमिशन आ रही थी फाइनल की, मैंने तकरीबन पूरे रोड पे ये मैच देखा मैंने, एंड हम जहाँ रुके जहाँ थे पीपल वर जस्ट वॉचिंग PSL फाइनल। आई मीन हाउ बिग, ये पाकिस्तानियों के लिए कितना बड़ा इवेंट है। जिस तरह अमेरिका में देखता है ना जिस सुपर बोल फाइनल होता है, पूरा का पूरा अमेरिका जो है उसके अलावा कोई बात नहीं कर रहा होता। कल मैंने लिटरली उस एक्सप्रेस वे पे, उस मोटर वे पे मैंने ये चीज़ देखी दैट हर कोई पाकिस्तान में ऐसा लग रहा था कि देख रहा था, एंड यू नो व्हाट सरप्राइजिंगली majority of the people were supporting मुल्तान सुल्तान। ये मेरी इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन थी कि वो मुल्तान सुल्तान को लोग सपोर्ट कर रहे थे ज़्यादा। बहुत सारे लोगों को लग रहा था बिकॉज जिस तरह लास्ट बिल्कुल स्टेजेस पे आके मुल्तान सुल्तान वो सॉर्टेड,
سارے سوالوں کے جواب تھے ملتان سلطان. they had good bowling, they had good batting, every place was marked کہ ہاں جی سب ہے. تو یس, مگر جہاں ہم ملتان سلطان کی بات کر رہے ہیں وہاں ملتان سلطان کی ایک بہت اہم, بٹ بفور دیٹ یس, congratulations لاہور, the champions of PSL season 8, PSL season 7. تو اب یہ کہ PSL season 9 میں کیا کمال, کیا دھمال, کیا ہونے والا ہے, وہ تو اب پورا ایک سال ہمیں انتظار کرنا پڑے گا اس کے لیے. بٹ brilliant performance by the لاہور قلندرز, مطلب واٹ اے پرفارمنس. بٹ جہاں ملتان سلطان کی ہم بات کریں, میرا خیال سے دے شوڈ ناٹ بی ڈسپوائنٹڈ, اس لیے کیونکہ جتنی اچھی فائٹ بیک ملتان سلطان نے دی, میرا خیال سے اس سے بہتر فائٹ بیک کوئی اور ٹیم نہیں دے سکتی تھی. کوئی اتنا اچھا مقابلہ نہیں ہو سکتا تھا. اور ابھی مجھے دکھے ہمارے اسکرین پہ ہمارے ساتھ ملتان سلطان کے بہت امپورٹنٹ شخصیت جو ہے وہ موجود ہے. ہمارے اپنے مشی بھائی موجود ہیں. جی مشی بھائی السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو دا شو. ویل پلیڈ. وعلیکم السلام, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ. سویرا آپ نے بڑی اچھا طریقے سے ڈسکرائب کر دی تھی سچویشن کو کہ کل جو میچ ہوا وہ کرکٹ واز دا ونر. کرکٹ جیتی ہے کل کرکٹ نے آپ کو بتایا. جو لوگ میچ دیکھ رہے تھے یا میچ دیکھ رہے تھے, جو کھیل رہے تھے, ایون ہم ڈگ میں بیٹھے ہوئے تھے, اتنی ڈسپوائنٹمنٹ کل آنیسٹلی نہیں ہوئی. اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کرکٹ کی سب سے خوبصورتی چیز یہ ہے کہ اینڈ تک بال, آخری بال تک آپ کو پتہ نہ چلے کہ گیم جائے گی. آئی تھنک اس سے خوبصورت کرکٹ کیا ہو سکتی ہے. اور آپ نے بڑا اچھا ڈسکرائب کیا. لاہور قلندر کو کریڈٹ دینا چاہیے, ان کی پوری ٹیم کو کریڈٹ دینا چاہیے کہ ان کے اندر بھی پورے ٹورنامنٹ میں جس طرح ہمیں اللہ نے توفیق دی ہوئی تھی نا کہ ہم کسی بھی سچویشن میں گیو اپ نہیں کیا, ان کے اندر بھی, کی ٹیم کے اندر بھی ایسے ہی تھا. پورے ٹورنامنٹ میں کئی میچز وہ جیتے ہیں جس میں وہ ہارے ہوئے میچ جیتے ہیں. وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ لیڈرشپ کا اس میں بہت رول ہوتا ہے. آپ لوگوں کو پتہ ہے لیڈر شہین ڈنٹ سٹارٹ ویل. جب بیٹنگ اس نے کی تو بیٹنگ میں وہ واپس لے کے آیا, اور پھر جب بالنگ کی تو بالنگ میں اس کا سٹارٹ اچھا نہیں ہوا. مگر یہ جو ایک لیڈر کا بلیو ہوتا ہے نا, جیسے رضوان ہے, شہین ہے, یہ لڑکے میں آئی ایم ویری ہیپی ٹو سے دس, ویری ویری ایکسائٹیڈ ان سیم ٹائم کہ یہ لڑکوں میں اتنا ٹیمپرامنٹ اچھا ہے کہ یہ کسی سچویشن پہ بھی گیو اپ نہیں کرتے. اسی لیے یہ 2-3 ٹیمیں جو اوپر جاتی ہیں, یہ ان کے اندر اللہ نے خوبی رکھی ہے. آپ کا لیڈر گیو اپ نہیں کرتا تو پوری ٹیم کے اندر بلیو آ جاتا ہے کہ یار کسی وقت بھی ہم جیت سکتے ہیں. جیسے ہماری پاور جب اوور کو 100 ہو گیا تھا نا 10 اووروں میں, تو 3 منٹ کی جو بریک آتی ہے اس کے اندر گئے میں اور اینڈی گئے, تو ایک ہی بات کی تھی. رضوان نے بھی, اینڈی نے بھی, میں نے بھی, اور پولارڈ نے, سب نے ایک ہی بات کی تھی, guys we are just 1 or 2 wickets away from taking them back actually. اور وہی ہوا. آپ نے دیکھا فخر اور وہ کھیل رہے تھے, اچھا 100 ہو گیا تھا ان کے 9-10 اووروں میں. تو اس کے بعد جب ہم نے 2-3 وکٹیں سامنے نے آ کے لی, تو وہ بلیو جو تھا وہ تب تک پلیئر بلیو نہیں کرتے جب تک آپ کی پوری مینجمنٹ, آپ کا کپتان بلیو نہ کرے کہ وی کین چینج دا گیم. سو اوور آل دیکھا جائے تو یہ کرکٹ واز ونر لاسٹ نائٹ اینڈ کریڈٹ گوز ٹو لاہور قلندر. آئی ایم ویری پراؤڈ کوچ behalf of my team. ملتان سلطان کی جتنے بھی لڑکے ہیں, we proud of them, انہوں نے بہت اچھی کرکٹ کھیلی ہے. مشی بھائی السلام علیکم. جو ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ آپ نے اٹھایا کہ جی واقعی آپ یہاں وی شوڈ بی سو پراؤڈ آف دیز ینگ پاکستانی پلیئر, جو پاکستان کا کور ہے, کہ کس طرح انہوں نے ان حالات میں, کیونکہ ظاہر اب تو PSL از بیہائنڈ اس ناؤ, پاکستان کے سیزن کا آغاز امیجیٹلی ہونے والا ہے, and how much we will be needing this confidence from these players. مشی بھائی کل کے میچ کے حوالے سے صرف ایک سوال ہوا, ہم بھی سب میچ دیکھ رہے تھے, آپ بھی اسکرین پہ بار بار نظر آ رہے تھے. ایک بال پہ جب 4 رنز رہ گئے تھے, یقین مجھے ایمانداری سے بتائیے آپ کے ذہن میں کیا آ رہا ہے؟ جیسے مجھے پتہ ہے کیا لگ رہا تھا, ہم نے اپنے گروپ میں بھی سویرا نے کافی دیر پہلے پوچھا تھا کون جیت رہا ہے, میں نے کہا لاہور جیت رہا ہے. ایک بال پہ 4 رنز, مشی بھائی کیا تھا ذہن میں؟ بالکل مائنڈ آف ہو چکا تھا, لٹرلی. I'll be very honest with you. مطلب کہ جتنا مرضی اگر میں کہہ لوں, میں اگر آپ کو دل کی بات بتاؤں تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا ہوگا. کچھ مطلب یہ ہوتا ہے نا کہ بلیو ہوتا ہے کہ یہ ہوگا. یہاں پہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم جتنے بھی بیٹھے تھے نا لائن میں, عالمگیر صاحب, اینڈی, میں اور دوسرے کوچز, ہم یہ کوئی کسی کا, میرے ایک زبان سے نکلا تھا, ایک جملہ نکلا تھا کہ اللہ جتا دی ہوں تیری مہربانی. تو وہ کہنے کا مطلب یہ کہ آپ کے بس میں کچھ نہیں ہوتا, یو جسٹ واچنگ. اینڈ
عدیل کوشچن یہی ہے کہ جب آپ مینٹلی جو کہتے ہیں نا پریشر میں بڑے بولر زمان کو پورا کریڈٹ دینا چاہیے کہ اس نے اس پورے ٹورنامنٹ میں لاہور قلندر کو کئی ہارے ہوئے میچ جتائے ہیں. ہمارے خلاف ملتان سلطان میں ملتان کے اندر جب آخری اوور میں اتنے اسکور چاہیے تھا اور خوش دلی کھیل رہا تھا تب بھی اس نے نہیں ہونے دیا تھا. اور میں کل کا بتا رہا ہوں ٹیکٹیکل ایک بات بتا رہا ہوں, ٹیکٹیکل بات یہ تھی مڈ آف اوپر رکھ کے اس نے 5 فیلڈر کیونکہ سرکل میں آگے تھے اوور ٹائم کی وجہ سے, تو اس نے 2 سلو بال پہلے کر دیے لینتھ بال جو کہ آرام سے مڈ آف کے اوپر سے لگ سکتے تھے, بیکاز ہی ہیڈ دا نروز. اس کی جو نروز تھی نا وہ کام کر رہی تھی اینڈ ہی واز سو ریلیکس. اور یہی ٹیموں کی نشانی ہوتی ہے جیتنے کے اینڈ میں, جو فنش لائن کرتا ہے نا, جو بھی کوئی بھی کسی فیلڈ میں بھی ہو دنیا میں, وہ فنش لائن پہ وہی کرتا ہے جس کے نرو کام کر رہے ہوں, جو اپنا مینٹلی ریلیکس ہو اور وہ پتا ہو کہ میں کر کیا رہا ہوں. اس کے اوپر آپ 70% دیکھیں کہ رزلٹ اس کے پاس آتے ہیں. اینڈ کریڈٹ گوز ٹو زمان اور ان کی مینجمنٹ کو, شہین کو بھی, جو ہمیشہ اس پہ ریلائی کرتے ہیں اور ہی آلویز ایگزیکیوٹ ہز پلان better than anyone else. بالکل مشی بھائی, یہ تو بتایا اس نے زمان نے, جب زمان سے آفٹر دی میچ انٹرویو لیا گیا تو زمان نے یہ بالکل بتایا کہ بیفور دی اوور جو پیپ ٹاک کرنے کے لیے تھوڑا سا شاہین زمان کے پاس گیا تھا, شاہین نے کہا کہ ٹھیک ہے ہار گئے جیت گئے کوئی بات نہیں, تم یارکرز پہ تگڑے ہو, یارکرز کرنا. مگر وہ کہنے لگے کہ جب میں رن اپ لیتا ہوا آ رہا تھا اور میں نے دیکھا کہ بیٹر خود تیار ہے یارکر کے لیے, تو مجھے اس وقت اچانک سے جو کہتے ہیں نا ایک دم سے اچانک سے آپ کو ایک فیلنگ ہوتی ہے, اپنی گٹ پہ آپ ٹرسٹ کرتے ہیں کہ نہیں جی لیٹس تھرو اے سلوور ون, اور کہتے ہیں کہ وہ سکسیسفل. مطلب اگر زمان کے ساتھ یہ کہا جائے نا دی لاسٹ اوور ایکسپرٹ, تو یہ بالکل غلط نہیں ہوگا, بیکاز ٹائم اینڈ ناؤ ہی ہیز پروون دیٹ کہ ہاں جی مطلب کوئی مشکل نہیں تھے. آخری اوور میں جو رنز بچے تھے دیٹ واز جسٹ ایک اگر آپ دیکھتے کہ ایک نارمل کسی بھی کوئی اور بولر ہوتا, ہر بولر کے ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں آخری اوور میں, بٹ جس طرح زمان نے وہ لاسٹ اوور ایگزیکیوٹ کیا اینڈ ٹائم اینڈ ناؤ وہ کرتے رہے ہیں, دیٹ از ریئلی کمینڈیبل. بہت بہت امپریسو پرفارمنس ہے. اور اس سونے پہ سہاگا کیا, ہماری طرف سے ایک سٹیج پہ جب عباس بیٹنگ کرنے گیا, جب ہماری انور علی, اسامہ, رضوان, رائلی روسو, یہ ٹیم ڈیوڈ ایک دم 4-5 وکٹیں ہماری اوپر نیچے گری ہیں 2-3 اووروں میں نا آخری, تو جب عباس گیا ہے تو عباس نے تو پورا ٹورنامنٹ میں آلموسٹ بیٹنگ آئی نہیں تھی اس کی, تو اس نے جا کے 150 کے اوپر والی بال کو, اس کے بال کو چھکا جو مارا تھا نا مڈ وکٹ کے اوپر اور مڈ آن کے وائڈ, میں کہہ رہا ہوں کہ میں نے ایسی شاٹ نہیں دیکھی. اور یقین کرے پہلے بال پہ جا کے آپ کی جو اسٹرائکنگ جب ایسی تھی نا, تو ایک دم پھر ہمارا ہوپ کریٹ ہو گئی کہ لو جی یہ گیا. اس نے چھکا مارنے کے بعد چوکا مارا, اور اس کی جو اس کی ایز اے کوچ بتا رہا ہوں, جو اس کی ٹیکنیک لگ رہی تھی نا, وہ ٹیکنیک سے آپ کو پتا چل جاتا ہے کہ یہ کہیں پہ بھی بال ہوگا یہ مار دے گا, کہ کوئی آپ کی ریپیٹیبل ٹیکنیک انڈر پریشر آپ کو ہیلپ کرتی ہے. اور اس کی جو ٹیکنیک تھی شاٹیں مارنے کی, اپنا شیپ اس کی تھی, اس کا بیلنس تھا, بہت تگڑا تھا. بٹ عباس کو بھی کریڈٹ جاتا ہے جس طرح کا اس نے ٹورنامنٹ کھیلا ہے. آپ نے عباس کا بھی ذکر کیا, اور اس ٹاپک پہ میں مزید آنا چاہوں گا, بیکاز ظاہر ہے ابھی ٹیمیں مزید اناؤنس ہوئی ہیں پاکستان کی مین ٹیم میں بھی عباس نہیں ہے, پاکستان شاہینز میں بھی عباس نہیں ہے. برڈز آئی ویو فرام دا ڈگ آؤٹ ہمیں دے رہے تھے کل کے سینسیشنل میچ کا. مشی بھائی ہمارے ساتھ ابھی ہوں گے, ارم بھی ہمارے ساتھ ہوں گی, لیکن ہم بڑھیں بریک کی جانب. ول کیچ رائٹ آفٹر دس. اینڈ ویلکم بیک ٹو زور کا جوڑ. بات ہو رہی ہے فائنل کے حوالے سے, پی ایس ایل سیزن 8 کا دھماکے دار فائنل جو کہ آخری بال تک گیا. یعنی جو دل کے مریض تھے نا, ان کے لیے تو یہ سجیسٹڈ تھا کہ بھائی بند کر دیں, ٹی وی بند کر دیں, یہ آخری اوور نہیں دیکھ سکتے آپ, کیونکہ جتنے مزیدار میچ ہوا ہے یہ بہت ہی ریئرٹی میں ہوتا ہے. عدیل کے آخری اوور میں اتنے رنز, صرف اتنے سے رنز, اینڈ سویرا اٹ واز دی فائنل. آئی مین یہ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ ایک فائنل میچ تھا, اور وہ آل دا وے جانا that actually tells you about the quality of the cricket جو کہ پاکستان سپر لیگ پروڈیوس کرتا ہے, and the quality of the players جو یہاں سے آتے ہیں. and of course جو ایک اور بہت important point ہے وہ یہ ہے کہ it also tells you about the franchise management as well. کتنے different styles of management آپ دیکھتے ہیں. I mean it's a brilliant case study. اور جب case study کی بات کرتے ہیں سویرا, تو of course I think this Qalandar story is so beautiful, جو ہم تھوڑی دیر پہلے بھی بات کر رہے تھے. پہلے 4 seasons میں the center of all the jokes, but then maybe they said enough is enough now, and what a turnaround. What a turnaround honestly, and that turnaround
वो कहते हैं ना कि लॉन्ग टर्म आप प्लानिंग करते हैं तो शुरू में आते हैं हिकअप्स, मगर उन हिकअप्स के बाद देन वो टाइम आता है जब आप सब्र का फल मीठा होता है और वो मीठा फल एंजॉय करते हैं। तो शुरू के 4 साल जहां लाहौर कलंदर्स जो है वो शायद प्लेऑफ्स घर पे बैठ के देखते थे, अगले 4 साल में 3 दफ़ा फाइनल और 2 दफ़ा चैंपियन यानी कंसेक्यूटिव चैंपियंस बनना। और लाहौर कलंदर्स के CEO एंड टीम मैनेजर समीन राना इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो एंड कांग्रेचुलेशंस। थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग, और बहुत बहुत शुक्रिया आपका ऑलवेज लाहौर कलंदर को सपोर्ट करने का। बिल्कुल जी, मतलब इतनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हुई जिस तरह लाहौर कलंदर्स ने परफॉर्म किया, एंड टाइम एंड अगेन हम बार बार यहाँ अपने प्लेटफॉर्म पे भी यही बात करते हैं कि एक एग्जाम्पल है, एक लाहौर कलंदर जो है ना वो एक केस स्टडी है सारी उन फ्रेंचाइज के लिए जो अभी एग्जिस्ट करती हैं कि किस तरह आप मैच विनर्स खुद डेवलप करते हैं और फिर उन मैच विनर्स को मैदान में उतारते हैं कि अब हमें जीत के दो गेम्स। नहीं बिल्कुल, देखें आपने जैसे बताया कि 4 सालों में लाहौर की परफॉर्मेंस इनिशियल 4 सालों में इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन वो लर्निंग पीरियड था हमारे लिए, और इसमें हम यही कोशिश करते रहे कि हम चीज़ों को कैसे बेहतर करें, किस तरह से इम्प्रूव करें अपनी चीज़ों को। उसमें एक ही बात समझ आई कि जो आपकी कंसिस्टेंसी है किसी भी चीज़ के ऊपर फर्स्ट ऑफ ऑल आपका एक तो बिलीव होना चाहिए, जो आप काम कर रहे हैं आपको पता होना चाहिए कि उसकी आपकी डायरेक्शन ठीक है। रिजल्ट आने में टाइम लगता है, लेकिन उसमें वही आपका टेम्परामेंट का टेस्ट भी होता है। ये आसान नहीं था क्योंकि 4 साल मुझे याद है हर तरह की जो आपको तनकीद है उसको बर्दाश्त करना पड़ता है। इवन आपके फैमिली मेम्बर्स जो हैं वो भी आपको बाज़ दफ़ा ये कहते हैं कि यार ये आपसे नहीं होगा, ये छोड़ दें, या शायद किसी और को ले आएं, या जिसको चेंज कर लें या उसको रख लें। बहुत सारी चीज़ें आपको बर्दाश्त करनी भी पड़ती हैं, सुननी, लेकिन मैं समझता हूँ ये आपकी एक लर्निंग का हिस्सा है। और अगर आप चीज़ों को, तनकीद को पॉजिटिवली लें तो उस पे अपने प्रोसेस पे बिलीव करें, अपनी ऑनेस्टी पे बिलीव करें और सच्चे दिल के साथ मेहनत करें, तो डेफिनेटली ये हो नहीं सकता कि आपको उसके रिजल्ट्स ना मिलें। समीन, आप मुझे खुश से ज्यादा उदास क्यों लग रहे हैं? क्योंकि आप वेव ऑफ कर रहे हैं, प्लेयर्स जा रहे हैं, वो पूरी फैमिली जो कि पिछले 6-7 महीने से, मुझे आप उदास क्यों लग रहे हैं? पूरी रात सेलिब्रेशंस हुई हैं, मुझे तो ऐसा लग रहा है। समीन, इज दैट द केस? आपने बिल्कुल यू गॉट इट एब्सोल्युटली राइट, क्योंकि देखिए 4 महीनों से आप जब इकट्ठे टाइम गुजार रहे होते हैं, 4 हफ्तों से, तो ये आसान नहीं होता। बिल्कुल एक फैमिली की तरह हम वहाँ पे रह रहे थे, और हमारे जो जिस तरह अब लाहौर की जो टीम है वो टीम से ज्यादा फैमिली है। शाहीन हो, हारिस हो, राशिद हो, डेविड हो, इवन लोकल जो है, और जितना ज्यादा हम लोग मजा कर रहे थे, बल्कि कल ग्राउंड में जाते हुए मैं शाहीन को कह रहा था कि मैं उदास हो जाऊंगा क्योंकि तुम चले जाओगे। तो वो एक फैमिली के साथ जो गुड बाय वाला सीन, ऐसा एक उदासी वाला सीन था, लेकिन ये है कि ऑब्वियसली वी ऑल प्रोफेशनल, वी अंडरस्टैंड दैट। चले जी, हमारी स्क्रीन पे माशाल्लाह रौनकें जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं। समीन के आने के थोड़े लम्हात बाद जो है इंजी भाई भी हमारे साथ मौजूद हो गए। अस्सलाम वालेकुम इंजी भाई, वेलकम टू जोर का जोड़। मजा आ गया कल के मैच में आपको भी? जी वालेकुम अस्सलाम, और मेरा भी समीन भाई को, मुश्ताक को, बाकी सारों को भी सलाम। बिल्कुल मेरे ख्याल में इससे अच्छा फाइनल नहीं हो सकता था कि जो कल फाइनल हुआ था, जो कल क्रिकेट हुई है ना, मेरे ख्याल में इससे अच्छी नहीं हुई। क्योंकि जी मैच के फर्स्ट हाफ में क्योंकि जी मुल्तान सुल्तान वालों ने पूरा हमला कर रखा था। 15-16 ओवरों के बाद शाहीन ने जाके मैच चेंज किया और बड़ा जबरदस्त हुआ। और फिर मुल्तान सुल्तान ने पहले 10 ओवरों में जिस तरह उन्होंने 101 रन कर लिया था और उनकी विकेटें भी नहीं गिरी हुई थी, तो लग रहा है वो भी वही है, और आखिरी ओवर तक पता नहीं चल रहा था। तो मेरे ख्याल में देखने वालों के लिए, हम खुद भी ऐसा लग रहा था कि जिस तरह डग आउट में ही बैठे हैं। तो बड़ा जबरदस्त मैच था, और मैंने कहा समीन भाई को और पूरी लाहौर कलंदर के प्लेयर्स को, मैनेजमेंट को मुबारक हो। क्योंकि जी, और बड़ी बात है कि जी दूसरी दफा जीत रहे हैं और बेहतरीन, जबरदस्त। अच्छा जी, समीन साहब,
جی ایک سوال جو ہے نا وہ ہم سوچ بھی رہتے ہیں ابھی آپس میں ہم ڈسکس کر رہے تھے آپ سے یہ پوچھیں یا نہیں پوچھیں. نہیں فائنل میں کہوں فائنل نا سمین تھوڑا سا جو ہے وہ پھیکا رہ گیا اور پتہ ہے کیوں پھیکا رہ گیا بیکاز وی آل واز ایکسپیکٹنگ کہ ونس لاہور قلندرز جیتے گی تو ہمیں کہیں نہ کہیں سے گدافی کے کسی انٹرنس سے مے بی سن گلاسز لگائے لائٹ بند ہوگی لائٹ بند ہوگی اور ٹھک کر کے اسپاٹ لائٹ پہ رانا فواد صاحب دکھیں گے بیکاز شروع کے میں اگر 3 سے 4 سیزنز کی بات کروں تو فواد صاحب جو ہے نا وہ ہی واز دی ہائی لائٹ چاہے لاہور قلندرز کو شکست ہو رہی تھی کہ نہیں بٹ ہی واز دا بگیسٹ اسٹار آف PSL. کہاں غائب ہو گئے ہیں کہاں آپ نے چھپا دیا ان کو؟ نہیں کہیں نہیں چھپایا آبویسلی وہ اب فرینچائز میں انوالو نہیں ہے 3 سال 4 سال سے لیکن دیکھیں ہمارا جو فوکس رہا اب اگر ہماری 8 سالوں کی جرنی دیکھیں تو 4 سالوں میں آپ کو ایک سرٹن فوکس نظر آئے گا اور لاسٹ جو 4 سال ہے اس میں آپ کو فوکس تھوڑا سا ڈفرینٹ نظر آئے گا. اب ہمارے لیے جو ہمارا فیس ہے یا جو ہمارا سٹار ہے جو ہماری فرینچائز کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں وہ ہمارے کیپٹن ہیں شاہین شاہ افریدی اور ہماری کوشش رہتی ہے کہ ہم لوگ زیادہ سے زیادہ بیک گراؤنڈ میں رہیں اور جو ہمارے جو پلیئرز ہیں ہم ان کو فرنٹ پہ لائیں کیونکہ یہ جو سارا کام آپ اگر دیکھیں نا تو یہ پلیئرز کے ہی دم سے ساری رونق ہے. یہ وہ ڈیزرو کرتے ہیں اس ساری اپریسیشن کو. یس مینجمنٹ کا رول ہے کہ ان کو سپورٹ کرے اور جہاں پہ خدا نخواستہ بری پرفارمنس آئے اور کرٹیسزم آئے دین وی نیڈ ٹو کم فارورڈ. تو اب ہمارا جو برانڈ ہے اس کی جو ریپرزنٹیشن ہے وہ شاہین شاہ کرتے ہیں یا حارث روف کرتے ہیں یا راشد کرتے ہیں یا ڈیوڈ کرتے ہیں اور یہ ہماری فلسفی ہے کہ یہ کرکٹ کی فرینچائز ہے اور اس کو کرکٹرز کو ہی آگے سامنے آنا چاہیے. رائٹ ایک اور جو ظاہر ہے مشی بھائی ارام بیکاز سمین از ود اس فار اے ویری شارٹ ٹائم تو ہم چاہ رہے تھے ذرا ان کے ساتھ سوالات ہم نپٹا لیں. سمین اندازہ یہی ہو رہا ہے کہ فیزز میں فرینچائز مینجمنٹ آپ کی جا رہی ہے پہلے بلڈ اپ فیز تھا ناؤ اٹ از ڈیلیورنگ ریزلٹس آپ یہ دیکھ رہے ہیں اگر اور ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ اس سال جیسے لاہور قلندرز ہاکی میں بھی جو ہے وہ پارٹنرشپ کر رہا ہے وتھ پاکستان ہاکی فیڈریشن اینڈ آل. آئی تھنک آئی شوڈ ناٹ آنسر دس بٹ واٹس نیکسٹ فار لاہور قلندرز. اب ہم کیا ایکسپیکٹ کریں؟ میں PSL 9 کی بات نہیں کر رہا لاہور قلندرز برانڈ کی بات کر رہا ہوں کہ واٹ از دا نیکسٹ بگ تھنگ کمنگ فرام یور اینڈ. دیکھیں جب برانڈ ہم نے بلڈنگ کی تو آبویسلی ایک چیلنج تھا برانڈ کو ڈیولپ کرنا. الحمدللہ برانڈ از ڈیولپ PSL کا بھی اور لاہور قلندر کا بھی. اب جو نیکسٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس برانڈ کو کس طرح سے فردر لیوریج کر سکتے ہیں ٹو ڈو یور کنٹریبیوشن ٹورڈز دا سوسائٹی. ہاکی کی آپ نے بات کی, اسی طرح ہائی پرفارمنس سینٹرز ہیں جو ہمارے پلانز میں ہیں. ابھی ہم نے لاہور میں ایک ہائی پرفارمنس سینٹر جو کافی دیر سے بنایا ہوا ہے, اب انشاءاللہ کراچی میں بھی بڑی جلدی ایک نیا ہائی پرفارمنس سینٹر بننے جا رہا ہے. لاہور میں ہمارا پلان ہے 6 سے 7 ہائی پرفارمنس سینٹر اور بنانے کا, اور اسی طرح یہ پاکستان کے باقی شہروں میں بھی ہم ہائی پرفارمنس سینٹر بنانا چاہتے ہیں. کیونکہ اب اگر آپ دیکھیں تو یہ جو گراس روٹ پہ کرکٹ یا سپورٹس کی ڈیولپمنٹ, میں اس کو سپورٹس کی کہوں گا کیونکہ کرکٹ تو ایک سپورٹ ہے, جو باقی سپورٹس ہیں اس میں بھی مور اور لیس اگر آپ دیکھیں تو ایتھلیٹ ٹریننگ جو ہے مور اور لیس سیم ہوتی ہے. آپ کی فزیکل فٹنس ہو, ڈائٹس ہو یا ادر چیزیں ہو. تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم اس برانڈ کو لیوریج کرتے ہوئے جو گراس روٹ لیول کے اوپر ہمارے جو ینگسٹرز ہیں ان کو بہتر سے بہتر اپرچونٹی پرووائڈ کریں تاکہ وہ نہ صرف کرکٹ میں بلکہ ہاکی میں یا فٹ بال میں یا باقی سپورٹس میں بھی آگے چل کے پاکستان کو سرو کر سکیں. بالکل. اور آپ کے اگر میں پلیئر ڈیولپمنٹ پروگرام کی بات کروں سمین, تو ہمیں ہر سال کوئی نہ کوئی ایک نئی شکل دکھتی ہے جو کہ آپ کے پلیئر ڈیولپمنٹ پروگرام سے آتا ہے. اور آ کے بالکل ابھی آخری لمحات میں PSL 8 میں ہمیں احسان حفیظ کا دیدار کروایا گیا لاہور قلندرز کی طرف سے. اب آگے اور کتنے ایسے چراغ کہیں چھپا کے آپ نے رکھے ہوئے جو ابھی تراشے جا رہے ہیں جو ہمیں پھر PSL 9 میں ایک دم سے سامنے دکھیں گے؟ ہیں ایسے ابھی بھی ہمارے پاس پاکٹ میں لوگ؟ جی ہمارے پاس اس وقت 128 لوگ ہیں جو کرکٹ ہماری ہائی پرفارمنس سینٹر ہے لاہور میں, اس میں اسٹوڈنٹس ہیں, اور اس 128 بچوں میں سے جو 30 پلس جو کڈز ہیں وہ ہمارے ٹاپ ریٹڈ کڈز ہیں اور ان پہ بھرپور کام ہو رہا ہے. ان میں سے کچھ جو ہیں وہ 12 سے 15 سال کی ایج کے ہیں جو کہ آبویسلی ابھی بہت چھوٹے ہیں لیکن ان میں ٹیلنٹ بہت زیادہ ہے. اور ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم ان کو ساتھ لے کے چلیں, ان کو گروم کریں
ابھی اس دفعہ اگر آپ دیکھیں تو ہمارے پی ایس ایل کے اسکواڈ میں جو نیو ایڈیشنز تھے اس میں 7 لوگ ایسے تھے جو پی ڈی پی سے اور ہماری کلاس آف 22 جو تھا, جو ہمارا انیشیٹو تھا انڈر دا پی ڈی پی ود یارکشائر, جو 6 مہینے پہلے ان بچوں نے اوپن ٹرائل دیے. احسن بھٹی تھے, طاہر بیگ تھے, جلاد خان تھے, شین ڈیڈزل جو ساؤتھ افریقہ سے ہیں وہ تھے. تو ان لوگوں نے 6 مہینے ہمارے ساتھ رہے ہیں. یہ گھر نہیں گئے, تھوڑے دیر کے لیے جاتے تھے, نمیبیا گئے, اور دن رات ان کے اوپر کام ہوا اور محنت ہوئی. اور ہمارا کانفیڈنس تھا کہ اگر ہم ان لڑکوں کو جب چانس دیں گے تو انشاءاللہ یہ پرفارم کریں گے. اور سب سے زیادہ خوشی کی بات مجھے سیمی فائنلز میں جو پشاور کے خلاف ہمارا میچ تھا اس کی ہوئی, کیونکہ لاہور کی ٹیم جو تھی وہ اسٹرگل کر رہی تھی چیز کرنے پہ, اور ایک طرح سے سب ٹیموں کو یہ پتہ لگ گیا تھا کہ اگر ہم ٹاس جیت کے ان کو چیزنگ پہ بھیجیں گے تو یہ انڈر پریشر آئیں گے. تو اس وقت 2 پلیئر ڈیولپمنٹ کے پلیئرز کا اسٹوڈ اپ کرنا لائک طاہر بیگ اور احسن بھٹی, اور بغیر کسی اتنے بڑے سٹیج کے ایکسپوجر کے اپنے نروس کو کنٹرول کرنا اور ڈیلیور کرنا اور ٹیم کی جیت میں کردار ادا کرنا, اس سے زیادہ فخر کی بات ہمارے لیے کوئی نہیں ہو سکتی تھی. بالکل. بٹ سمین سکھ کی سانس تو لی ہوگی جب کل ٹاس جیتا لاہور قلندرز نے اور موقع مل گیا کہ ہاں جی ویل بیٹ فرسٹ. سچی بات بتاؤں کہ آفٹر سیمی فائنل وی ہیو اے کانفیڈنس ود اس کہ ہم چیز بھی کر سکتے ہیں, کیونکہ ایک دن پہلے تو آپ نے چیز کیا اور پشاور کی بڑی اچھی بالنگ لائن تھی. انہوں نے ہمارے سے پہلے اسلام آباد کو 171 نہیں کرنے دیا تھا. اتنی بڑی بیٹنگ لائن کو انہوں نے ریسٹرکٹ کیا تھا انڈر پار سکور کے اوپر, جو کہ ہمارے لیے کافی بڑا چیلنج تھا. لیکن جب ہم نے ان کو بیٹ کیا تو پھر یہ کانفیڈنس تھا کہ ویدر وی ون دا ٹاس اور ویدر وی لوز دا ٹاس وی کین ون دا گیم. تو یہ کانفیڈنس رہا. سمین تھینک یو سو مچ. سمین تھینک یو فار یور ٹائم ایز آلویز. آپ ہمیشہ ٹائم نکالتے ہیں ہمارے شوز کے لیے. گڈ لک, کنگریچولیشنز ٹو یو لاہور. واٹ اے اسٹوری اینڈ وی آر آلسو ایکسائٹیڈ اباؤٹ. ویلکم بیک. ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. زور کا جوڑ عدیل اور سویرا آپ کے ساتھ موجود ہیں, جس میں ہم بات کر رہے ہیں پی ایس ایل فائنل کی. جتنی بات کیے جا رہے ہیں اور جتنی تفصیل سے بات کر رہے ہیں, جیسے کہنا چاہنا ایکسائٹمنٹ, اور وہ جو سویرا کہ نا گوز بمپ والا فیکٹر ہو رہا ہے. سمین رانا کو آپ نے ابھی سنا, ان کے ساتھ بہت اچھی گفتگو ہوئی. He did sound a bit low on energy, and سویرا کی بڑی ویلڈ آبزرویشن تھی. لیکن اپنے پروگرام میں اس وقت ہم خوش آمدید کہتے ہیں لالا کو. السلام علیکم لالا, کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم عدیل. السلام علیکم سویرا. عدیل تم 2 دن سے کہاں گئے؟ تو میں تو سمجھ رہا تھا کہ اپنی سما چھوڑ کے چلے گئے. میں جاؤں گا تو لالا آپ کو بتا کے جاؤں گا ضرور, اور میں کہاں تھا میں آپ کو وہ تصویریں بھیج دوں گا, آپ بس میرا واٹس ایپ میسج چیک کر لیا کریں. اور ایک طرف اگر اسکرین کے لالا آپ دکھ رہے ہیں تو دوسری طرف اسکرین کے دکھ رہے ہیں شاہین شاہ آفریدی, دی وننگ چیمپئن کیپٹن آف لاہور قلندرز. شاہین السلام علیکم اینڈ خوش آمدید. شاہین آپ ہماری آواز سن سکتے ہیں؟ میرے خیال میں مجھے دیکھ کے آواز بند ہو گئی اس کی. نہیں, مجھے لگتا ہے کہ شاہین کو آواز نہیں آ رہی. جی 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 لالا کا نام, لالا کو بولنا تو اور آواز آ گئی. شاہین کو دیکھیں ماشاءاللہ. شاہین بہت بہت مبارک ہو, کنگریچولیشنز آن دی ٹراٹ. دوسری دفعہ دی کیپٹن آف دی وننگ ٹیم, دی چیمپئن ٹیم لاہور قلندرز. کنگریچولیشنز. تھینک یو. الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. ٹیم ایفرٹ ہے, میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ انڈیویجول کا کام ہے. ایز اے ٹیم لڑکے کھیلے ہیں تو اس میں الحمدللہ رزلٹ اچھے ملے. شاہین ابھی اتفاق سے میرے سامنے نا ٹویٹر کھلا ہوا ہے اور اس میں ایک کلپ آئے جا رہا ہے جس میں آپ بلہ لے کر اور گلو ہاتھ میں لے کر بھاگتے ہوئے جا رہے ہیں. بلے باز آپ کی ٹیم کا دوسرا تیار تھا. یہ کیا بالکل آخری مومنٹ پر ڈیسیژن لیا کہ ہٹو یار میں جا رہا ہوں کھیلنے, بچاتا ہوں میچ میں جا کے؟ ذرا اس کی ڈیسیژن کے بارے میں بتائیے ہمیں, کب آئیڈیا آیا کہ میں جا رہا ہوں اب؟ نہیں, وہ ویسے میں اپنے گلوز اور بیٹ بیگ پہ دیکھ کے میں بھی پریشان ہو گیا تھا کہ میں نے ایسی باری ہی نہیں لی. تو میں نے کہا چلو آج اس کو یوز ہی کر لیتے ہیں. تو یوز ہی اچھے ٹائم پہ ہو گئی. نہیں, ایسا ٹیم ڈیسیژن تھا کیونکہ ظاہر سی بات ہے اس ٹائم میں نہیں چاہتا تھا کہ میرے کوئی مین بیٹسمین اس ٹائم آؤٹ ہو جائے. ویزے راشد وہ پلیئر ہے کہ وہ فنشر کر سکتے ہیں, کیونکہ 3-4 اور رہتے تھے. تو میں سوچ رہا تھا کہ اگر میری 1-2 ہٹ لگ گئی تو میری ٹیم کے لیے اچھا ہوگا. مگر کل جذبات کے بہاؤ میں اپنے شاہین یہ بتایا کہ ایک پیڈ میں نے پہنا ہوا تھا, دوسرے پیڈ پہ میں نے آواز لگا کے ویزے کو کہا کہ رک جاؤ میں جاؤں گا پہلے.
یس وہ جذبات وہ مطلب شاہین کل ویسے اس وقت اس ٹائم پہ کیا سوچ رہے تھے کہ جی میں جاؤں گا اور اس طرح کی کمال بیٹنگ کروں گا, بیکاز شاہین شاہ آفریدی وی نو دی سپریم دی پریمیم بولر آف پاکستان, بیٹنگ کیا کمال, مطلب ٹھیک ہے وہ جھلک آتی رہی ہے وقتاً فوقتاً, وہ ہمیں بیٹنگ کی جھلک آتی رہی ہے, بٹ اس طرح اتنے ذمہ دارانہ طریقے سے بیٹنگ کرنا اور ایک کمپیٹیٹو ٹارگٹ سیٹ کرنا, کیونکہ وہ بیٹنگ کا سپیل اگر آپ کی طرف سے نہ آتا تو ہم اتنا اچھا فائنل نہیں دیکھ سکتے تھے. نہیں دیکھیں, کچھ ڈیسیژن اگر آپ آن دا اسپاٹ لیتے تو وہ آپ کے لیے فائدہ ناک بھی ہو سکتے ہیں اور نہیں بھی, بٹ ایز اے لیڈر ایز اے کیپٹن آپ کو کچھ چیزیں آن دا اسپاٹ لینی پڑتی ہے, اور آئی تھنک مجھے وہ اس ٹائم یہ فیل ہوا کہ اگر میں خود جاؤں گا تو وہ میرے ٹیم کے لیے اچھا ہوگا, تو میں نے صرف اللہ کا نام لے کے میں گیا ہوں اور اپنی کوشش کی کہ اپنا بیسٹ دوں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے کبھی کبھی میرے سے بولنگ میں بھی نہیں ہوتی, اور اگر بولنگ میں نہیں ہوتی میں کوشش کرتا ہوں بیٹنگ فیلڈنگ میں اس کو کور کروں, بٹ کل الحمدللہ اچھا دن تھا, اچھا میچ ہوا. یہ اچھی بات ہے کہ ہمارے پاس آج کل کے دور میں تو صرف یہ پی ایس ایل کی خوشی ہی ہے, تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ جتنے بھی اپنے لوگوں کو خوشی دے سکتے وہ اچھی ہے. بالکل آپ نے خوشی دی لوگوں. شاہین آپ کو یہ بھی شاید بتا چلوں کہ پاکستان سپر لیگ کی تاریخ کا یہ چوتھی بیسٹ آل راؤنڈ پرفارمنس تھی جو کہ کل آپ نے دی ہے 40+ رنز اینڈ 4 اور مور وکٹس کے حوالے سے. شاہین پہلا سپیل ظاہر آف کورس آپ کا خراب گیا کافی زیادہ, آپ نے, میں بولنگ کی بات کر رہا ہوں, آف کورس آپ نے کافی زیادہ رنز دیے, پریشر میں فیل کر رہے تھے آپ اپنے آپ کو, کچھ آپ کے ایکسپریشنز بھی ایسے لگ رہے تھے شاہین کہ واقعی آپ نے کافی پریشر لیا ہوا ہے, اور کس طرح کم بیک جو کیا آپ نے اپنی بولنگ میں, بیکاز اس کے بعد تو ماشاءاللہ یو گاٹ 4 وکٹس, دین اپنے آپ کو کس طرح آپ نے جو ہے وہ سیٹل ڈاؤن کیا اور اپنی نروز کو کنٹرول کیا, ورنہ پہلا سپیل واقعی برا گیا. پہلے تو آپ نے راؤنڈر بیٹنگ وغیرہ کی پرفارمنس کی بات کی, لالا کے ساتھ بیٹھے ہیں, ان کے ساتھ چکوں کی پریکٹس کافی کی ہے کراچی میں, تو وہ کام آ گئے. اور دوسرے دیکھیں سم ٹائم آپ کی کچھ چیزیں آپ کے حق میں نہیں جاتی. آئی تھنک میں نے میرے 6-7 سال ہو گئے ابھی تک پروفیشنل کرکٹ میں, میرا جو پہلے 2 اوور ہے اس میں میرا کام ہے کہ میں اپنی ٹیم کو وکٹ دوں ایز اے بالر, ایز اے کیپٹن. میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنی ٹیم کے لیے بیسٹ دے سکوں. ظاہر سی بات ہے 2 اوور میں نہیں ہوا, لیکن میرا کام ہے کہ میں اٹیک کروں, میں ڈیفینس پہ نہیں جاتا. جو آخری کے 2 اوور ہیں اس میں میں ایکول چلتا ہوں کہ میں اٹیک اور ڈیفینس دونوں میں جاؤں, کیونکہ اس ٹائم سچویشن کو دیکھ کے میں چلتا ہوں. اگر میرے ساتھ اتنے رنز ہو تو آف کورس میں اٹیک پہ ہی جاؤں گا. نہیں, اور وہ بالکل مطلب جو سیکنڈز کیا ایسا لگا کہ آپ نے جو وہ کہتے ہیں نا خمیازہ پورا کرنا, وہ والا کام آپ نے آ کے کیا, اینڈ اٹ واز بریلینٹ کہ سیکنڈ سپیل میں آ کے جس طرح آپ نے ریکلیکٹ کیا اپنے آپ کو, اور وہ وکٹیں اس وقت بہت ضروری تھی مومنٹم بریک کرنے کے لیے اپوزیشن کا. مگر یہ جو راز آپ نے بتا دیا نا شاہین باتوں میں, ہم نے لالا سے کئی دفعہ پوچھا کہ لالا یہ آپ کی صحبت کا اثر ہے کہ جو شاہین زبردست بیٹنگ کر رہا ہے, تو لالا نے ہمیشہ کہا نہیں شاہین کو شوق ہے بیٹنگ کرنے, بٹ لالا آج شاہین نے جو ہے نا یہ راز کھول دیا. میں سویرا میرے خیال میں پہلے شاہین کو, ان کی پوری ٹیم کو, ان کی پوری مینجمنٹ کو بہت بہت مبارک ہو, بیک ٹو بیک 2 PSL جیتنا. اور میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ کریڈٹ جو ہے وہ مینجمنٹ کو جاتا ہے, جنہوں نے شاہین ایک ینگ لڑکے پہ ٹرسٹ کر کے اس کو اتنی بڑی ذمہ داری, جس کے میں خلاف تھا ایز اے کیپٹن, اور اس نے جس طریقے سے نبھائی. اور اچھی بات یہ کہ ٹیم کے سارے لڑکے اس سے بہت خوش ہیں, ٹیم کو لے کے چلتا ہے, جو لیڈر کا کام ہوتا ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے شاہین نے کیا, تو شاہین کو بہت بہت مبارک ہو. دوسرے اس کی بیٹنگ کے حوالے سے, اس کو بیٹنگ کا شوق واقعی سویرا بہت زیادہ ہے, میں نے اس کو دیکھا ہے, انٹرسٹ لیتا ہے, اور یہ اچھی بات ہوتی ہے. ہمارے نیچے ایسے پلیئرز ہیں کہ اگر ان کو شوق ہے, وہ شوق صرف شوق کی حد تک نہیں رہنا چاہیے, اس کو گراؤنڈ میں لے جا کے پریکٹس کرنی چاہیے. تو شاہین نے یہ PSL کے میچز سے پہلے بیٹنگ کی, بلکہ ان میچوں سے پہلے, یہ 2-3 میچ آخری کے جو تھے اس سے پہلے اس نے کافی ٹائم گزارا ہے نیٹس کے اندر. تو ظاہری بات ہے آپ کو محنت بھی کرنی پڑتی ہے اپنی کسی چیز کو ڈیولپ کرنے میں. تو آئی تھنک کریڈٹ گوز ٹو ہیم, اور اللہ کرے یہ پوری پاکستانی جتنے اسی طرح پاکستان کے لیے نام کماتے رہیں. آمین. ویسے بڑی حیرانی کی بات ہے کہ ہم PSL فائنل کے اگلے دن شاہین کی بولنگ کے بجائے شاہین کی بیٹنگ کی جو ہے وہ زیادہ بات کر رہے ہیں. ہاؤ ٹائم چینج. ویسے شاہین ایک سوال میں جاننا چاہوں گا, اب تو ہسٹری نہ ہو ختم PSL, نیوزی لینڈ کی افغانستان کی سیریز ہے, ظاہر ہے آپ بریک پر ہیں, نیوزی لینڈ کی سیریز آنی ہے, کیا آپ کو ہم زیادہ پرماننٹ رول میں دیکھ رہے ہوں گے ایز اے بیٹسمین, یعنی اوپر کے نمبروں پہ بیٹنگ کرتے ہوئے آپ نظر آ رہے ہوں گے,
آپ کے ارادے کیا ہیں؟ خواہش ایسی ہے کہ پاکستان کے لیے بھی یہ رول ادا کریں؟ کہتے ہیں نا ارادے ہے فولادی ہمت یار قدم. کیا بات ہے بھائی، کیا بات جب ہے. بھی دیکھیں میرا یہ پکا ایمان ہے کہ اگر پاکستان کے لیے مجھے کسی بھی نمبر پہ کسی بھی ٹائم بولنگ بھی مل جائے نا یا بیٹنگ بالنگ تو میں ہمیشہ حاضر ہوں. اور کبھی یہ نہیں سوچا کہ اگر کوئی بالر ہو یا تیز بالر ہو اس کا چسپیل لگاؤ اس ٹائم میں بیٹنگ آؤں میں پیچھے جاؤں، یا بالنگ کرتا ہوں کوئی جو اچھی بیٹنگ کروں میں پیچھے جاؤں. میں یہ ہے کہ اپنی ٹیم کے لیے جس ٹائم میں اچھا کر سکتا ہوں اسی ٹائم میں آؤں. بالکل بالکل. انزی بھائی آپ کچھ اگر کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں، کچھ کہنا چاہتے ہیں شاہین کو؟ نہیں، پہلے ساروں سے پہلی بات تو یہ کہ جی شاہین کو مبارک ہو بہت. اور واقعی جس طرح شاہد نے کہا ہے نا کہ جی میں اگینسٹ تھا اس چیز کے، میری خیر رائے تو نہیں تھی اس ٹائم، لیکن میرے لیے بھی یہ بڑا حیران کن بات تھی کہ جی بالکل کہ شاہین نے نا اس سے پہلے جس طرح انڈر 19 میں آپ کہیں کپتانی کر رہے ہوتے ہیں کہیں بھی نہیں کر رکھی تھی، اور جس طرح اس نے لاہور قلندر کو ہینڈل کیا اور فرینچائز اور T20 میں نا لوگوں کو چھوٹ لگتا ہے، لیکن اس میں ڈیسیژن اتنی جلدی آپ کو لینے پڑتے ہیں نا، اور ایک بھی آپ کو چینج ہے نا آپ کو کہیں سے کہیں لے جاتی ہے. اس میں جس طرح اس نے کیپٹنسی کی ہے وہ واقعی قابل دید ہے، تو بہت مبارک ہو. اور بالکل لاہور قلندر کی جو مینجمنٹ ہے ان کو بھی بہت مبارک ہو کہ جس طرح کے پہلے 4 سال کے بعد انہوں نے اپنے جس طرح عاقب پہ بھی انہوں نے ٹرسٹ کیا، اپنی مینجمنٹ پہ ٹرسٹ کیا اور نئے کپتان لے کے آئے اور اس پہ ٹرسٹ کیا اور اس کو پوری اتھارٹی دی. یہ بڑی زبردست چیز ہے. اور بالکل صحیح بات ہے کہ شاہین کی جو بیٹنگ میں نکھار آیا ہے نا، جب بیٹنگ کی بات کرتے ہیں بالنگ تو ساروں کو پتا ہے کہ یہ اچھا بولر ہے اور ماشاءاللہ ورلڈ کلاس بالنگ کی بات کریں تو شاید اس کو فرق پڑا ہوگا. لیکن یہ شروع میں جس ٹائم میں بھی تھا نا تو میرے سے بھی کہتا تھا کہ مجھے اگر آپ اوپر بھیجیں نا، تو میں جس ٹائم سلیکشن میں تھا اس ٹائم کہ جی مجھے شوق ہے کہ میں چھکے ماروں. میں نے کل بھی اس چیز کا ذکر کیا تھا. تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ جی جس طرح یہ بیٹنگ کر رہے ہیں نا اس سے ٹیم کو بڑا فائدہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کے جو سب ایک پورا پراپر بولر ہو اور وہ آپ کو بیٹنگ میں اتنا ایج دے دے تو یہ ٹیم کی نا بہت اسٹرینتھ بنتی ہے. اکثر یہ اگر کسی بھی ٹیم کی اسٹرینتھ دیکھنی ہو نا، اگر کسی بھی ٹیم کی اسٹرینتھ دیکھنی ہو، اس کی ٹیل کی جو ٹیل اینڈرز ہوتے ہیں نا، جو نیچے کے 7 نمبر کے بعد کے بیٹسمین ہوتے ہیں، ان کی فائٹ دیکھا کریں گے کہ وہ کتنی فائٹ کرتے ہیں ٹیم کے لیے. تو یہ جو سی لاہور قلندر کی جو ٹیم کی ڈیپتھ تھی نا، وہ یہ والی چیز جس سے انہوں نے میچ جیتا ہے کل. حالانکہ شروع میں 15 اوور تک ملتان والے بالکل ہیوی تھے قلندرز پہ، بلکہ 16 اوور تک 4 اووروں میں آ کے سارا نقشہ بدلا. کہ جی میرے خیال میں شاہین وغیرہ بھی لاہور قلندر کے اس میں بھی یہ بھی 170 کا سوچ رہے تھے، 170-75 پہ ہم پکڑیں گے، لیکن بہت زبردست اننگز کھیل لی اور اللہ کرے کہ اس کی پرفارمنس اسی طرح ہی ہو اپنے فرینچائز کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے بھی. بالکل جی. شاہین بہت بہت شکریہ فار جوائننگ. ابھی آپ رستے میں مجھے پتا ہے جا رہے ہیں. آپ سے تھوڑی دیر پہلے ہماری سمین سے بات ہوئی تھی. سمین بڑا اداس تھے کہ سارے لڑکے جو اب وہ چلے گئے، وہ ایسا لگتا ہے نا جیسے باپ کے ساتھ جو ہے سب لڑکے موجود ہوتے ہیں اور اب ادھر ادھر بچے اڑ گئے ہیں، چلے گئے. سو یس، کنگریچولیشنز اگین اینڈ انجوائے اور آف ٹائم. اچھی طرح اپنے آپ کو فٹ اگلے جو سیشن ہے، اگلے جو سیریز ہے پاکستان کی، اس کے لیے. اینڈ تھینک یو ا لاٹ. تھینک یو سو مچ شاہین. اینڈ شاہین جی بالکل یاد رہے جی آف ٹائم ہے. بالکل ارم سے بات کرتے ہیں. ارم سے کافی دیر سے ہماری بات نہیں. ارم مزیدار کانورسیشن چل رہی ہے اور واقعی آئی تھنک فٹنگ فنالے. میں تو نہیں کہہ رہا کہ ہمارا آخری پروگرام ہے، لیکن فٹنگ فنالے ضرور، بیکاز اس پینل کے ساتھ آف کورس ہم یہاں پر آخری بار موجود ہیں اور 2 بڑے امپورٹنٹ لوگوں سے بھی آپ کی بات چیت ہوئی. ایک بڑی پیاری بات انہوں نے بولی جو اکیڈمیز کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ جی کراچی میں بھی اکیڈمی بنا رہے ہیں اور باقی شہروں میں بھی قلندر جو ہیں وہ جگہیں آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں جہاں پہ یہ ہائی پرفارمنس اکیڈمیز جو ہیں بنا سکیں. باقی فرینچائز کیا کریں گی ارم؟ وہاں پہ تو آپ کو یہ جوش و خروش نظر نہیں آتا ہے. اینڈ ایونچولی دس از شوئنگ ان دا ریزلٹ ایز ویل. I don't know whether ارم ہمارے ساتھ موجود ہے. ارم آپ کو آواز میرا خیال سے ارم شاید ہمارے ساتھ موجود نہیں ہے. اگر اس سوال کا جواب میں دینا کچھ بالکل انزی بھائی سے پہلے سن لیتے ہیں پھر ہم ارم سے بات کرتے ہیں. میری آواز نہیں جا رہی. نہیں جا رہی. انزی بھائی آپ کو ہماری آواز جا رہی ہے. انزی بھائی آپ بالکل ہم آپ سے سننا چاہیں گے. باقی فرینچائز کا رول بھی ہونا چاہیے. جی دیکھیں بالکل
जो उनका हाई परफॉर्मेंस सेंटर है ना, ये खोलना बड़ी जबरदस्त चीज है। और ये आपने जगह जगह अकेडमीज खुली हुई देखी होंगी जहाँ जहाँ कोचेस काम कर रहे हैं, दूसरी चीजें कर रहे हैं। लेकिन मैं एक चीज पे जोर दूंगा बहुत ज्यादा, जो पहले एक सिस्टम था ना हमारा क्लब सिस्टम जी, प्लीज क्लब सिस्टम को है ना खत्म ना किया जाए। क्योंकि जी क्लब जो सिस्टम है ना, ये क्लब सिस्टम के बाद ये ऑल्टरनेट तौर पे आया, क्योंकि जी क्लब नहीं हो रहे तो चलो जी आप किसी हाई परफॉर्मेंस सेंटर में चले जाए। लेकिन जो हमारे पाकिस्तान का क्लब का सिस्टम था ना, वो इतना जबरदस्त था कि जी हमें उसके अलावा किसी चीज की जरूरत ही नहीं थी। राइट कि जी अगर क्लब में अपने खेल रहे होते, और मेरे ख्याल में ये जरूर होना चाहिए, ये नहीं कि जी बंद होना चाहिए, लेकिन हमें अपने क्लब क्रिकेट पे ना बहुत ज्यादा फोकस करना चाहिए सारों को। शाहिद अगर जहाँ होगा तो आज वो मुश्ताक भी अगर हो या मिसबा भी हो, तो हमने जिस दौर में क्रिकेट खेली है ना, तो क्लब का जो सिस्टम था ना, जो क्लब से आप सीखते थे वो आप कहीं से भी नहीं सीखते। तो ये बड़ा जरूरी चीज है। बड़े बड़े खिलाड़ी जो हैं वो क्लब के सबके सिस्टम से निकले हैं और बहुत ज़रूरी है। ये बीच में जो एकदम से क्लब्स को वो कहते हैं ना डीमोटिवेट कर दिया गया, बहुत पिछले अभी जब जो पीसीबी का टेन्योर था उसमें रमीज राजा साहब ने कहा था कि क्लब्स को हम ये एडवांटेज देंगे, क्लब्स को वापस जो है वो स्ट्रॉन्ग बनाएंगे, बट वो मेरा ख्याल से इतना छोटा टाइम फ्रेम था जिसमें ये हो नहीं सका। एंड आई होप कि वापस ये सिलसिला शुरू हो। बट हमारे स्क्रीन पे हमें जो है वो मिसबा भी दिख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम मिसबा एंड वेलकम टू द शो। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। और इससे पहले मिसबा मैं आपसे कोई सवाल पूछूं, इरम से हमने ये सवाल पूछा था जहां हम हाई परफॉर्मेंस सेंटर्स की बात कर रहे थे और इरम की आवाज हम तक नहीं पहुंच पा रही थी। सो यस इरम। जी अब आवाज आ रही मेरी? बिल्कुल आ रही है। नहीं, मैं जब समीन भाई थे तब भी मैं पूछना चाह रही थी उनसे, मैं वुमेन्स के हवाले से थोड़ा सा पूछना चाह रही थी, और जब शाहीन था मैं तब भी पूछना चाह रही थी, कहना चाह रही थी कि सवेरा शाहीन को बताएं कि अफरीदी भाई ने फिर भी जो है वो मुल्तान सुल्तान की प्रेडिक्शन दी थी। चले खैर, क्यों फड्डा करा रही हो? लेकिन नए नए रिश्ते हैं, अभी क्या फड्डा करा रही हो? ये तो मुझे लगता है उन्होंने जान के मेरा माइक बंद किया है। नहीं, बिल्कुल इंजमाम भाई ने जिस तरह सारी बात कर दी है, इसके आगे अगर मैं कुछ ऐड करूंगी तो वो बहुत गलत होगा, क्योंकि वो लेजेंड है, उनको ज़्यादा क्रिकेट का ज़्यादा उन्होंने नज़दीक से देखा है। तो मुझे लगता है उन्होंने सब क्लियर कर दिया है। लेकिन मैं अगर ये बात करूं कि क्रिकेट, चाहे वो फ्रेंचाइज क्रिकेट हो, चाहे वुमेंस क्रिकेट हो या कुछ भी हो, तो मुझे लगता है कि हमारे मैचेस जो है, अगर वुमेंस की बात करती हूँ तो जिस तरह हमारा पहले डिस्ट्रिक्ट भी होता था उससे बहुत टैलेंट सामने आता था, फिर हमारी डिपार्टमेंट क्रिकेट होती थी उससे बहुत ज़्यादा टैलेंट सामने आता था, और हमारे इस तरह से नंबर्स ऑफ मैचेस, नंबर ऑफ टूर्नामेंट्स जो थे वो भी ज़्यादा हो गए थे। लेकिन अब वो चीज़ ख़त्म हो गई है जिसकी वजह से टैलेंट सामने इतना नहीं आता। तो मुझे लगता है कि जितने हमारे टूर्नामेंट ज़्यादा होंगे, चाहे वो मेंस हो या वुमेन्स हो, चाहे जितने ज़्यादा मैचेस होंगे, हमारे डोमेस्टिक मैचेस जितने ज़्यादा होंगे, तो मुझे लगता है हमारे जो लोकल जो प्लेयर्स हैं, टैलेंट है, वो ज़्यादा सामने आएगा, और उसी चीज़ से हमारी जो फ्रेंचाइज क्रिकेट है उसको भी हेल्प होगी। जैसे मैंने पहले भी कहा था कि जितने भी फ्रेंचाइजीज हैं, इनको जिस तरह लाहौर कलंदर का है कि ज़्यादा जो हम रिलाई कर सकते हैं वो हमें अपने लोकल प्लेयर्स को ही तैयार करना होगा और उन्हें ही इन ऐसे कंपटीशंस के लिए आगे लेके जाना होगा, तभी जो है वो कोई भी फ्रेंचाइज क्रिकेट है वो कामयाब हो सकती है। इस पर टाइम हमारे पास बहुत कम है, हम एक ब्रेक की जाने बढ़ना है, लेकिन अभी तफसील से तो बात करेंगे ब्रेक से वापस आके। लेकिन कल मैच जो है सनसनीखेज मैच, वहाँ पे एक पाकिस्तान टीम वहाँ भी मौजूद है जो इस वक्त ऑफ कोर्स टूर्नामेंट लेजेंड्स टूर्नामेंट जो है वो खेल रही है। मैच अकेले देख रहे थे या सब लोग साथ बैठ के इस सनसनीखेज फाइनल को देख रहे थे? देखिए, हमने बेसिकली हमारा मैच जैसे ही खत्म हुआ तो हमने वहाँ पे वो अपने अपने फोन पे लगा लिया मैच और वहाँ पे बैठ के उसका एंड देखा हमने, और जिस तरह का वो एंड हुआ, आई थिंक दोनों टीमों को बहुत ज्यादा मुबारकबाद। पाकिस्तान सुपर लीग, पाकिस्तान क्रिकेट को सबको मुबारकबाद। ऐसा जबरदस्त मैच, आई थिंक क्रेडिट गोज टू एवरीवन। और मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा अफसोस जरूर हुआ सुल्तान जहाँ पे आके जिस तरीके से मतलब ऐसे मैच में हारी उनके लिए, बट आई थिंक बोथ टीम डिजर्व दैट एप्रिसिएशन। इतनी आला क्रिकेट हुई और पाकिस्तान की क्रिकेट वाकई जो कल नजर आया, इस पीएसएल का अरूज नजर आया आपको। फाइनल मैच वर्थ सीइंग था, जो एक मैच जिस तरह का डिजर्व करते थे अवाम और वो देखने वाली, और हमारी हालत पूरी हुई थी आखिरी ओवर में। आखिरी ओवर में कुछ
6 बॉलों पे 6 दफा सिचुएशन चेंज हुई है और कोई डल मोमेंट नहीं था, तो आई थिंक इट्स अ विन फॉर पाकिस्तान क्रिकेट बेसिकली. Both team deserves that basically appreciation. It's just the matter of luck. I think वो लाहौर कलंदर ले गई मैच. बट मिसबा अभी और हम डिटेल में इस फाइनल के हवाले से बात करेंगे क्योंकि वक्त हुआ है जल्दी से एक ब्रेक पर जाने. यस, मुल्तान सुल्तान वर्सेस लाहौर कलंदर PSL 7 का फाइनल, PSL 8 का फाइनल एग्जैक्टली एक ही तरीके से, मगर PSL 7 में ज्यादा कन्विंसिंगली लाहौर जीता था. बट जिस तरह PSL 8 का फाइनल हुआ, फिर से जो वो कहते हैं ना, मुल्तान सुल्तान के ख्वाब चिकना चूर कर दिए लाहौर कलंदर्स ने. वक्त एक ब्रेक का हुआ, ब्रेक पर जा रहे, ब्रेक से वापस आते हैं तो कॉन्वर्सेशन कंटिन्यू करेंगे. जोर का जोर में एक दफा फिर से खुशामदीद. लास्ट फ्यू मिनट्स ऑफ दिस कंप्लीट सीजन दैट वी हैड हियर. बहुत मजा हम लोगों को तो आया, मतलब हम कनेक्टेड रहेंगे आपसे अभी एक दो दिन और जोर का जोर में कनेक्टेड रहेंगे, फिक्र ना करें. मगर यस, हमारे जो एक्सपर्ट पैनल है वो हमारे साथ मौजूद है और पूरे इस ऑलमोस्ट 6 हफ्ते अदिल 6 हफ्ते हमारे साथ जो है कनेक्टेड रहे. सो इस वक्त मैं सबसे पहले, क्योंकि इरम जो है वो, इरम की आवाज़ भी नहीं आ रही थी और इरम जो है वो बड़ा वो है कि मैं क्या मेरी आवाज़ भी नहीं सुनाई दे रही और वो. सो इरम, कैसा रहा आपका ये सफ़र हमारे साथ? नहीं जी, बहुत मज़ा आया. जिस तरह ये मेरा कह लें कि फ़र्स्ट एक्सपीरियंस था और इस तरह कभी भी मैंने एज आ कह लें क्रिकेट एनालिस्ट कभी भी नहीं किया, तो ये बहुत मज़ा आया. और सबसे बड़ी मेरे लिए बात ये थी कि लेजेंड्स के साथ बैठ के, शाहिद भाई, मिसबा भाई, मुश्ताक भाई, इंजमाम भाई, जो बिल्कुल फ्रेंकली स्पीकिंग मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरा फ़र्स्ट एक्सपीरियंस और इतने लेजेंड्स के साथ बैठ के मुझे ये करना होगा. तो बहुत मज़ा आया. इनकी बहुत सपोर्ट थी, बहुत साथ दिया, हंसी मजाक भी किया. तो सबकी पर्सनालिटी के बारे में ये पता चला, क्रिकेट का और ज़्यादा नॉलेज आया. तो ये जो चीज़ है, ये मेरी जो क्रिकेट कह लें कैरियर है खेलने में, तो वो भी उसमें भी मुझे हेल्प करेगा. तो मैं बहुत बहुत शुक्रिया करती हूँ आपका. बहुत थैंक यू सबका, बहुत मजा आया. And Iram, we just wish and pray this is just the start for you. Inshallah, as a cricketer, और उसके बाद as an analyst, you have got a great future, inshallah. And wonderful sportsmanship, इरम. जिस तरह, मतलब जिस तरह लाला छेड़ते रहे आपको, जिस तरह इमाम, everyone, मगर उसके बावजूद जो है जितने मजे से you have tackled and handled that, being the only woman expert panel here. So yes. नहीं तो स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का तो मुशी भाई ने क्या कोई कम मुजाहरा किया है? I mean seriously. हाँ, चकनौरस ना निकलवा सके हम. मुशी भाई, अस्सलाम वालेकुम फिर से. वेलकम बैक. जी वालेकुम अस्सलाम. बिल्कुल बिल्कुल, ये नहीं, वो तो निकलना भी था. अगर वो निकलता तो कोई चीजें और भी पंडोरा बॉक्स खुल जाना था. मुशी भाई, मैं तो सोच रहा था कि हम आपको बोलते कि लाला क्या बोलते, लाला से आप 2 स्टेप आगे चलें. हम बोलो शायद तुम क्या बताओगे, मैं पहले ही बता चुका हूँ ये कहानी. लेकिन ऐसा हुआ नहीं. कुछ चीज ऐसी कोई चीज है जो कि नहीं निकल सकती भाई. भाई, आपको विकेट लेने के लिए यू डोंट हैव टू बॉल अ गुड बॉल्स, यू हैव टू बॉल अ गुड ओवर्स. सो गुड ओवर्स आपको लंबा खेलना पड़ता है. स्पिनर का काम है बंदे को फसाई रखे, फिर वो खुद ही गंदी हिट मार के आउट हो जाएगा. तो शायद के साथ इसी ये प्लानिंग थी मेरी. ग्रेट प्लानिंग. वैसे मुशी भाई, हाँ, एक सवाल आपसे मैं जरा सीरियस सवाल पूछना चाह रहा हूँ. ये ज़ाहिर है अब्बास आफरीदी इस टूर्नामेंट की एक फाइंड है. आई मीन इमर्जिंग प्लेयर का उसको अवार्ड भी मिला है. पहले पाकिस्तान टीम अनाउंस होती है, अब्बास उसमें नहीं आता. फिर पाकिस्तान शाहीन की टीम जो है अनाउंस हो जाती है, उसमें भी नहीं आ रहा. आई मीन एक लड़के को हमने देखा कि जिसमें ना सिर्फ बॉलिंग के साथ साथ बैटिंग की कैपेबिलिटीज भी मौजूद हैं. उसने 23 विकेटें ली हैं इस पूरे टूर्नामेंट में. 22 या 23 विकेटें ली हैं उसने इस पूरे टूर्नामेंट में. बड़ा स्टैंड आउट परफॉर्मर रहा है. लेकिन पाकिस्तान टीम में जगह क्यों नहीं बना पा रहा है? आपका क्या डायग्नोसिस होगा मुशी भाई इस हवाले से? पहली बात तो ये तो सिलेक्टर्स का काम है. आई थिंक यू शुड आस्क देम डायरेक्टली, टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू. ये क्वेश्चन आप उनसे यू शुड आस्क देम. पूछेंगे बिल्कुल. ठीक है ना. दूसरा जो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू ना, क्योंकि PSL का एक स्टैंडर्ड्स ऐसा सेट हो गया हुआ है कि यहाँ पे जो लड़का परफॉर्म करता है इस प्लेटफॉर्म के ऊपर, उसको फास्ट ट्रैक किया जाता है. और अब्बास ने पिछले साल भी थोड़ी सी क्रिकेट में अपने ग्लिप्स दिखाए थे PSL में. इस दफा तो ऑब्वियसली बीइंग बेस्ट बॉलर हो गया, अपना सबसे ज्यादा विकेट ली है. और अच्छा, विकेट लेना क्राइटेरिया नहीं होता. ये ऑब्वियसली हमारे एक्सपर्ट बैठे हुए हैं, ये विकेट लेने के साथ साथ आपकी क्रिकेट नॉलेज और आपकी क्रिकेट सेंस ये कहती है this guy got the skill, this guy got the fitness, this guy got the pace,
this guy can deliver with the white ball cricket. अच्छा, ये सारे एलिमेंट सामने रख के जब आप डिसाइड करते हैं, यू टेल मी कि मैनेजमेंट ऑफ मुल्तान सुल्तान कि हम सारे कोचेस बैठे हुए हैं, 2 इमर्जिंग क्रिकेटर हमने रखने होते हैं, एक को खिलाना होता है, एंड वी प्ले बोथ ऑफ देम. इसकी वजह क्या है पीछे है कि इतना कॉन्फिडेंस था हमें इसके ऊपर, अब्बास के ऊपर, कि वी न्यू दैट कि मिडिल ओवर्स में या आखिर में ये इतना, इसका स्लो वन भी अच्छा है, इसकी वेरिएशन भी अच्छी है, और इस साल ये तगड़ा भी होके आया, इसकी पेस भी इंप्रूव हुई है. आपने देखा कल के मैच में इसने सबसे अच्छी बॉलिंग की थी, इसका बॉल जा भी रहा था. सो आई थिंक जो आपका क्वेश्चन है, इट्स वैलिड क्वेश्चन एंड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. जब आपकी 2-3 टीमें बनती है और इस तरह का लड़का जब परफॉर्म करता है और उसको ऐसा प्लेटफॉर्म किया जाता है, सिलेक्ट नहीं होता, तो वो उसके चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं मेंटली पीछे जाने के बजाय के आगे जाने के. बिल्कुल, बहुत डिसअपॉइंटिंग हो जाता है. और आप अपने इर्द गिर्द देख रहे हो कि पीएसएल के सारे परफॉर्मेंस जो हैं, they've been gifted. मतलब दिस इज एक्चुअली अ गिफ्ट जब आप इतनी अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं. और ऐसा नहीं है कि अब्बास की जो है वो सीजन्स में अच्छी परफॉर्मेंसेस नहीं रही हैं, वहाँ पे भी अच्छी परफॉर्मेंसेस रही हैं. उसके बावजूद मिसबा, हमने आपसे भी पिछली दफ़ा भी ये बात की थी जब टीम अनाउंस हुई थी अफगानिस्तान के अगेंस्ट, उस वक्त भी हमने अब्बास की बात की थी. अब पाकिस्तान शाहीन्स की भी टीम अनाउंस हुई है और अब्बास का नाम उसमें भी नहीं है. मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा कि सिलेक्टर्स के जहन में दिख नहीं रहे वो, मतलब द टॉप परफॉर्मर ऑफ PSL 8, या व्हाट इज रॉन्ग? मुशी भाई ने बिल्कुल बात सही कही है, और उस दिन भी हमने यही बात की है कि जब आप सारे परफॉर्मर्स को मौका दे रहे हैं, तो मतलब है सडनली एक बंदे को अगर आप नजरअंदाज कर रहे हैं, तो उसके लिए बड़ा मुश्किल है अपने आप को समझाना कि ये क्या सूरत हाल चल रही है. और वो यही सोचता है कि शायद मैं गुड इनफ नहीं हूँ, कोई और वजह है, क्यों मुझे ऐसे नजरअंदाज किया जा रहा है. आई एम नॉट श्योर अबाउट दैट. और शाहीन्स का मुझे नहीं पता कि वो कौन रेड बॉल क्रिकेट खेलने जा रहे हैं, वाइट बॉल क्रिकेट खेलने जा रहे हैं. हो सकता है कि वो रेड बॉल खेलने जा रहे हैं, तो इसलिए शायद उसको ना पिक किया हो कि वाइट बॉल में कहीं आगे पिक करेंगे. बट आई थिंक श्योरली इस किस्म की जो टॉप परफॉर्मेंस, वनडे भी है और 4 डेज भी है. बिल्कुल बात वही ठीक है ना कि अगर आप वाइट बॉल क्रिकेट खेलने जा रहे हैं और जिस किस्म की उसने परफॉर्मेंसेस दी हैं और शाहीन में भी उसको आप नहीं पिक कर रहे, तो और कंसिस्टेंटली वो कर रहा है, पिछला साल भी उसका बेहतर था, तो फिर तो मेरे ख्याल में कोई क्वेश्चन ही रह जाता उसको. मैं तो समझता हूँ कि अफगानिस्तान के अगेंस्ट उसको पिक करना चाहिए था, क्योंकि T20 फॉर्मेट में अभी उसने जिस तरह की परफॉर्मेंस दी है, स्ट्रेट अवे उसकी फॉर्म को वहाँ पे देखना ये बेस्ट टाइम था उसको इन 3 मैचेस में ना सिर्फ पिक करते बल्कि जाके खिलाते. लेकिन आई डोंट नो क्यों नहीं किया, बट इट्स नॉट राइट फॉर हिम. चलें, आई थिंक वी ऑल अग्री अपॉन दिस पर्टिकुलर थिंग, एंड वी ऑल अग्री ऑन दिस थिंग कि जो प्रेडिक्शन वाला हमारा गेम चल रहा था, उसमें हमारे तमाम एक्सपर्ट्स ने जो है उसको बड़ा एंजॉय किया. और मैं इस वक्त स्पेसिफिक हम बिल्कुल इख्तिताम की जाने बढ़ रहे हैं, तो बहुत ज़रूरी है कि फाइनल स्कोर कार्ड सवेरा प्रेजेंट कर दिया जाए. सो पहले कल की प्रेडिक्शन सुन लेते हैं कि आज फाइनल के बारे में हमारे जो बिग गन्स ने क्या प्रेडिक्शन की थी, और फिर फाइनल स्कोर कार्ड देखते हैं. लाला, आपसे शुरू करें. मेरी टीम जी आज की कर दे मुल्तान सुल्तान. ओके, मुल्तान सुल्तान. जी इमाम. जी मेरी भी मुल्तान सुल्तान है आज. ओके इरम. जी लाहौर कलंदर, ना मैंने साथ छोड़ा था ना मैं छोड़ूंगी. जी इंजी भाई, जब मुशी भाई यहाँ होते हैं ना, वो तो कहते हैं मुझसे सवाल ही ना करो, पेशावर ज़ल्मी मेरी टीम है इंजी की वजह से. बस तो मुश्ताक कह के गए, तो आपको भी मेरे से सवाल नहीं करना चाहिए. सो मुल्तान सुल्तान मार्क कर दें. मिसबा, योर टर्न. देखिए, मैं तो इसीलिए मैंने कहा था ना इनसे पहले प्रेडिक्शन ले रहे हैं, तो मैं तो पूरा चांस लूंगा, तो फिर इधर या बिल्कुल आर या पार, मैं लाहौर पिक करूंगा. All right, so we have the final scores. Please bring them on. Zabardast, great. So here is the final score. Lala with Imam hai with 41 points. 41 points, interesting. Yes, and then we have got Lala with 44 points. But the winner, the joint winner of our prediction contest of our analyst and expert is
इरम जावेद एंड मिसबाह उल हक, कांग्रेचुलेशंस बोथ ऑफ यू। इत्तेफाक की बात है, दोनों ही हमारे स्क्रीनों पे इस वक्त नजर आ रहे हैं। सो वाओ, तस्वीरें भी आ गई भाई, वेरी नाइस। यस, आई थिंक वी शुड हैव अ राउंड ऑफ अपलॉज फॉर देम टू। बहुत जबरदस्त स्कोर जी, बड़ा मजेदार ये सिलसिला रहा हमारा। मिसबाह, पहले मिसबाह से बात करते हैं। बहुत बहुत मुबारक हो आपको, कांग्रेचुलेशंस सर। अपनी विनिंग स्पीच मिसबाह। विनिंग स्पीच, 2 विनिंग स्पीच आने वाली हैं अभी। जी जी मैं विनिंग स्पीच तो सिंपल है कि जब भी दिमाग से पिक किए टीम है ना तो मुंह की खानी पड़ी है, और जब तुक्का लगाया तो उस टाइम सही चला। ठीक हो गया, वेरी वेरी इंप्रेसिव स्पीच। बिल्कुल। ईमानदारी के साथ स्पीच थी ये, ईमानदारी की वाली स्पीच थी। मिसबाह ने ये दिल की बात बताई आपको। इरम से भी सुनते हैं। चल जी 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 मिसबाह प्लीज कैरी ऑन। जी जी, वरना यकीन करें कि ओवरऑल टीम जिस तरह फाइनल की थी और बेसिस सारी कवर्स नजर आ रही थी, वो मुल्तान की नजर आ रही थी। बट समहाउ लग रहा था कि कोई ना कोई इंडिविजुअल ब्रिलियंस जो आएगी उसकी वजह से लाहौर कोई ना कोई इंस्पायर कर देगा, और वो शाहीन अफरीदी ने कर दिया। और वो मुल्तान सुल्तान की एक पूरी बैलेंस साइड सारी चीजों को एक तरफ और एक बंदे की ब्रिलियंस, इंडिविजुअल ब्रिलियंस एक तरफ रह गई। दिस इज हाउ क्रिकेट इज। बिल्कुल बिल्कुल, एक तरफ, दूसरी तरफ जो है जहां इमाम को मुल्तान की मोहब्बत ने धोखा दिया, वहाँ इरम की लाहौर की मोहब्बत ने बड़ा साथ दिया इरम का। हाँ जी बिल्कुल, मैं तो गिफ्ट देख रही हूँ, कोई गिफ्ट नजर नहीं जीतने के लिए। हम लाला को बोलते हैं, आपकी ख्वाहिश उन तक पहुंचाते हैं, और आपके लिए कोई स्पेशल गिफ्ट लाला की तरफ से हम भिजवाते हैं। इरम रिश्ता भिजवा देंगे वो कोई। लाला को वैसे लाला याद है, मैंने लाला को अपनी साउथ अफ्रीका वाली इनिंग सेंड कर दी है। अब वो कुछ नहीं कहेंगे उसको देखने के बाद। नहीं जी, बहुत मजा है। ये जो मेरी जीत है कह लें, ये लाहौर कलंदर को जाती है। वाकई नो डाउट के मुल्तान सुल्तान की जो टीम है वो बहुत स्ट्रॉन्ग थी, नो डाउट। लेकिन जिस तरह लाहौर ने खेला है और जिस तरह शाहीन ने कैप्टनसी की है और बैटिंग की है, फिर बॉलिंग की है, सब ने मिलके जिस तरह खेला है, तो जी ये सारा क्रेडिट जो है वो लाहौर को जाता है। बिल्कुल जबरदस्त, बहुत अच्छी भाई, थैंक यू सो मच इरम, और बाकी बहुत मजा आया और इस पूरे डिस्कशन में। सो आई थिंक अभी थोड़ा सा टाइम है हमारे पास। इंसी भाई, एक फाइनल कमेंट जो मैं आप चारों लोगों से जल्दी जल्दी जानना चाहूंगा, आपके लिए इस PSL 9 का, ज़ाहिर है आप डग आउट में रहे टीम PSL 9 पे। देखिए मैं इतना बेचैन हो रहा हूँ 9 के स्टार्ट होने के लिए कि मैंने 9 बोल दिया। इंसी भाई, आपका फेवरेट मोमेंट इस PSL का, फेवरेट मोमेंट बस एक। फेवरेट जो हमने इस्लामाबाद के खिलाफ विक्ट्री ली थी ना, तो वो हमारे लिए बहुत क्रूशियल थी, वो बहुत अच्छी थी। और वैसे मैं इस ट्रांसमिशन के हवाले से ना थोड़ी सी बात करना चाह रहा हूँ। जी जी जी। तो जिस तरह आपने शुरू में कहा था ना, वो बड़ा ज़बरदस्त एक्सपीरियंस था मेरे लिए भी। वो इसलिए कि अभी जिस तरह हमने अब्बास आफरीदी की बात की ना कि जी उसको नहीं खिलाना चाहिए था, हालांकि वो मोस्ट डिजर्विंग प्लेयर था। कि जिस तरह की ये पूरे जो 8वां PSL है ना, इसमें सारों से ज्यादा स्कोर बने हैं, इसको बैटिंग पैराडाइज कह रहे थे। उसमें किसी एक आदमी ने 24 से 25 आउट किए और हमने उसको नजरअंदाज कर दिया, तो ये है। लेकिन आपने देखा कि जी हमने किसी पे क्रिटिसाइज नहीं हुआ, हमारे किसी भी पैनल ने, कि मिसबा ने बात की, मुश्ताक ने बात की है, शाहिद भी कर रहा था, इरम भी है, इमाम भी है, या आप लोग भी है, हमने किसी को क्रिटिसाइज नहीं किया। बिल्कुल, क्योंकि जी हमने ना पॉजिटिव चीजों पे बात की, एजेंडा नहीं चलाया। ये सारों से अच्छी चीज रही कि जी इतना बड़ा पैनल था, लेकिन हमने अपनी क्रिकेट के ना जो रोशन पहलू थे ना, जो ब्राइट हिस्से थे, वो उन पे बात की है, लोगों की तारीफ की है। अगर कहीं कोई प्लेयर अच्छा परफॉर्मेंस या टीम अच्छी परफॉर्मेंस नहीं भी कर रखी, तो हमने क्रिटिसाइज ऐसा नहीं किया कि जी कोई दूसरी टीम डिमोरलाइज हो, बल्कि हमारी, मेरे ख्याल में ये कि हमारी पैनल की बात सुन के जिस टीम ने भी सुनी होगी तो उनको थोड़ा सा फायदा जरूर हुआ होगा। तो ये बड़ी जरूरी चीज थी कि टीवी पे आके ना इस तरह की बात। वक्त का मैं हमारे पास, मिसबाह मुख्तसरन, योर फेवरेट मोमेंट ऑफ PSL 8? I think last over yesterday's final. मुशी भाई, that was outstanding. True. मुशी भाई, आपका फेवरेट मोमेंट इस PSL का? जी जी, इस PSL 8. To join this program and having a great fun in this program. Brilliant, that's beautiful. Iram, last but not the least, yes, your favorite moment.
बिल्कुल, ये तो शो था ही, लेकिन जिस दिल्ली से पोलार्ड से मिले और उसी दिन उन्होंने अपने जो है रिकॉर्ड जो है रायनी ने तोड़ दिया। तो हम अपने आप में ना लकी चाम दाम चल रही है, बट थैंक्स अ लॉट, आप लोग सबका बहुत बहुत शुक्रिया। इट वाज अ वंडरफुल जर्नी। PSL 8 का जो मैं कहूंगी कि हमारे लिए जो तड़का लगा, दैट वाज आप लोग की प्रेजेंस हमारे साथ। थैंक